बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने अपने प्यारे हबीब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसद्दुक़ से हमें अपने कलाम अज़ीम को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। आज मैं सूरह फातिहा के ओवरऑल एक तालीम के वाले से और तरबियत के वाले से जो हमें तरीक़ा दिया गया है और दुआ का जो तरीक़ा दिया गया, इस पर मैं बात करना चाहता हूँ। गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरह मुबारका के में हमें दुआ करने की मेथडोलॉजी भी बताई है कि दुआ किस तरह मेरी बारगाह अक़दस में करो। तो इस हवाले से जो स्टेप्स बयान किए गए हैं वो 3 बड़े स्टेप्स हैं। 3 दुआ के गोया 3 हिस्से हैं। सबसे पहले जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह अक़दस की तरफ तो मुतवज्जि हो और को मांगना चाहो, ज़ाहिर है किसी न किसी तलब के लिए हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह अक़दस में पेश होते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, जब भी मेरी बारगाह में मांगने के लिए आओ, सवाल करने के लिए आओ, तो फिर मेरी तारीफ़ करो, मेरी शानों को बयान करो, मेरी तहमीद और तक़दीस को मौजू बनाओ, मेरी शानों को बयान करो मेरी बारगाह अक़दस में। जैसे सूरह फातिहा को आप देखें तो पहला जो हिस्सा है 3 आयात बय्यिनात का, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो सारे जहानों का पालने वाला। ये अल्लाह ताला की तहमीद है, उसकी तारीफ़ है, उसकी सना का बयान है, उसकी शान रबूबियत और कुल जहानों का रब होने की बात हुई। फिर इसके बाद फरमाया कि अर्रहमानिर रहीम, वो बड़ा मेहरबान और बड़ा ही रहम फरमाने वाला। ये भी उसकी तारीफ़ है, उसकी शानों का बयान है, उसकी शानों का बयान है। फिर तीसरी आया मुबारका में फरमाया मालिक यौमिद्दीन, वो क़यामत के दिन का मालिक है, वो जज़ा व सज़ा के दिन का मालिक है, वो बदले के दिन का मालिक है। तो गोया बंदा जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह अक़दस की तरफ जब रुजू करे, मुतवज्जे हो, तो उसकी शानों के बयान में ये भी शामिल करे, मौला वो दिन भी आने वाला है जब हर एक को अपने अमाल का हिसाब देना होगा और उस दिन का मालिक तू है। सारे इख्तियारात तेरे हाथ में, सारी कुदरतें तेरे हाथ में होंगी और तू मालिक होगा उस दिन का। तो गोया ये सूरह फातिहा का पहला हिस्सा 3 आयात बय्यिनात पर ये दुआ के जो 3 स्टेप्स हैं, उनमें पहला स्टेप ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह अक़दस में जब दुआ के लिए हाथ उठाओ तो फिर उसकी शानें खुल कर बयान करो, उसके मकामात को, उसकी रिफ़तों को, उसकी तस्बीह को, उसकी तहमीद को, उसकी सना को खोल खोल के बयान करो। जैसे सैयदना इमाम हुसैन आली मकाम मैदान करबला में मुख्तलिफ जो स्पीच के जो हिस्से थे, उनमें एक ये भी था, दुश्मन के लश्करियों सोचो कि मुझसे बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ करने वाला कौन है तुम में। यानी ये बाकायदा सैयदना इमाम हुसैन अली मकाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो तारीफ़ आप फरमाया करते थे, जो तहमीद और सना बयान किया, उसको मेंशन फरमाया। इसीलिए अल्लाह वाले हमेशा अल्लाह ताला की शानों को बयान करते, उसकी रिफ़तों को बयान करते, उसकी जूदो सखा को बयान, उसकी अताओं को बयान करते, और इससे अल्लाह ताला की रहमत अपने बंदों की तरफ मुतवज्जी हो जाती है। फिर इसके बाद जो दूसरा स्टेप है दुआ का, वो है आजिज़ी, मस्कनत, दरमांदगी, खुद को गिराना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ रब्बे करीम, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। तो इबादत में क्या है, सजदे में क्या है कि बंदा मोमिन अपना बुलंद तरीन मकाम, अपनी पेशानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर खाक में मिला देता। और फिर दूसरी तरफ जब बंदा मांगता बनता है, मौला हम तो इसे मांगते हैं, तो मांगना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। अब किसी के सामने हाथ उठाने से पहले अपनी ज़ात को मार देते हो, और हम मार देते हैं किसी के सामने जब दस्ते सवाल दराज करते हैं। तो गोया ये भी दरमांदगी और ख़ुद अपने आप को ख़त्म करना है जब सवाल किसी के सामने करना। तो गोया इस यानी दूसरे स्टेप में आके यानी हमें ये हमारी तरबियत की गई, हमें तालीम दी गई कि अपनी आजिज़ी का बयान करो कि मौला मैं बड़ा गुनाहगार हूँ,
میں بڑا خاطی ہوں، تیرے حضور ہی گرتا ہوں، تجھ سے ہی مانگتا ہوں، اگر تو نہیں عطا فرمائے گا تو مجھے کون عطا فرمائے؟ میری جبین نیاز ہر وقت تیرے حضور ہی گری رہتی ہے، اور تیرے حبیب نے ہمیں مولا تیرا ہی در دکھایا، اگر تو نہیں عطا فرمائے گا تو پھر کون عطا فرمائے گا؟ اللہ رب العزت نے باقاعدہ اس ادا کو قرآن مجید میں بیان فرمایا کہ میرے بندے میری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، رب کریم ہم تجھ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ تو یہ جو کیفیت ہے کہ اپنی عاجزی، اپنی مسکنت، اپنی درماندگی، خود کو خاک میں ملانا، اپنی عاجزی کا اور اپنے گرانے کا اظہار کرنا، یہ دعا کا دوسرا سٹیپ ہے، دوسرا حصہ ہے، دوسری سٹیج ہے۔ اس سے بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت اپنے بندے کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد پھر تیسرا سٹیپ ہے کہ اللہ رب العزت سے مانگو، تیسری سٹیج ہے۔ تو کیا مانگو؟ ہم دنیا میں بہت کچھ مانگتے ہیں، دعا کرتے ہیں، کیا مانگتے ہیں؟ ہماری دعا تو ہوتی دنیا کے لیے ہے، اس سے انکار نہیں ہے، مانگنا چاہیے اس در سے، اور کس سے مانگیں گے ہم؟ حضور علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے۔ لیکن اللہ رب العزت نے ہمیں جو بات سمجھائی، فرمایا مجھ سے مانگو تو صراط مستقیم مانگو، مجھ سے مانگو تو میرے حبیب، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ مانگو، ان کا اسوہ مانگو، ان کا طریق مانگو، طریقہ محمدیہ۔ اور پھر راستہ ان لوگوں کا مانگو جن پر میرا انعام ہے، وہ انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں۔ اور ان لوگوں کا راستہ نہیں، یہ عرض کرو میری بارگاہ اقدس میں، کہ جن پر مولا تیرا غضب ہوا، اور ان کے غضب ہونے کی بنیاد ان کے برے اعمال تھے۔ مولا ہمیں ایسے اعمال میں نہ گرفتار فرمانا، یا ایسے اعمال ہم نہ کمٹ کریں، میں محفوظ رکھنا جس سے تیرا جن اعمال کی بنیاد پر تیرا غضب اترتا، تیری ناراضگی اترتی ہے، ہمیں اسے محفوظ رکھنا۔ اور پھر یہ یہودیوں کا طریق، اور دوسرا پھر ان لوگوں کا راستہ بھی نہیں جو گمراہ ہو گئے، یعنی نصارہ، عیسائی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو خدا یا خدا کا بیٹا بنا لیا، برے اعمال کا شکار ہوئے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں پوری تعلیم دعا کی عطا فرمائی۔ گویا پہلے سٹیپ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور تحمید ہو، پھر اپنی عاجزی کا بیان ہو، اور پھر مانگا جائے تو کیا مانگا جائے؟ اللہ تعالیٰ سے سب سے بڑا مانگنا تو یہ مانگنا ہے کہ مولا ہم تجھے مانگتے ہیں، اور تیری بارگاہ اقدس سے تیرے حبیب کو مانگتے ہیں۔ اس سے بڑی اور مانگ نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ مل گیا اور آقا علیہ السلام مل گئے، ان کو دنیا میں پھر اور کیا چاہیے؟ ان کو تو ساری کائنات مل گئی، ساری کائنات ان کی غلام ہو جاتی ہے، ان کے در کی باندھی بن جاتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن کو سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔